27 रजब में बहुत सारे लोग जो है नफली नमाजें पढ़ा करते हैं, इबादत किया करते हैं और पूरी रात जाग करके इबादत करते हैं और सुबह को वो 27 रजब का रोज़ा भी रखते हैं। तो आइएगा इसमें हमें 27 रजब में कितने ये शब मेराज में कितने रोज़े रखना होते हैं और कैसे इबादत करना होगी, रोज़े की नियत हम कैसे करेंगे, इफ्तार कैसे करेंगे और 27 रजब में जब आप रात को जागें तो उसमें नफल नमाज पढ़ें या फिर क़ज़ा नमाज पढ़ें। तो सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने के लिए जा रहा हूं कि नफल नमाज पढ़ने का तरीका क्या है, क़ज़ा नमाज पढ़ने का, क़ज़ाए उम्री पढ़ने का तरीका क्या है और रोज़े की नियत हमें कैसे करना है, इफ्तार कैसे करना, सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने के लिए जा रहा हूँ। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप सुनिए क्योंकि शब मेराज आने वाली है, शब मेराज आने वाली है और उस रात में इबादत कैसे करना होगी, सब चीज़ आप समझिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं 27 रजब। देखिए ये 27 रजब को शब मेराज भी कहा जाता है और ये शब मेराज वो है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी, अपने प्यारे महबूब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मेराज कराई और ये नमाज़ों का तोहफ़ा हमें मिला। उम्मत मोहम्मदिया को ये नमाज़ों का तोहफ़ा अल्लाह तबारक व तआला ने दिया जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रब से मुलाकात की। तो 27 रजब को आपको रात को जाग करके इबादत करना है। देखिए कुछ रातें होती हैं जो बड़ी बरकतों वाली रातें होती हैं और दुआएं कबूल होती हैं उन रातों में। बंदा अगर अल्लाह की बारगाह में रो रो करके गिड़गिड़ा के दुआ मांगे तो अल्लाह पाक उस बंदे की दुआ कबूल फरमा लेता है और उसके मकसदों में कामयाबी अता फरमाता है। ठीक है, अब आइएगा सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको क़ज़ा नमाज कैसे पढ़ना। देखिए दो चीज़ें होती हैं, नफल नमाज और क़ज़ा नमाज। नफल नमाज वो होती है जिसे आप अगर पढ़ेंगे तो सवाब मिलेगा, ठीक है, और अगर आपने नहीं पढ़ी तो उसके बारे में आपसे पूछा नहीं जाएगा। लेकिन जो नमाजें आपकी क़ज़ा हो गई हैं, ठीक है, जब इंसान बालिग होता है ना तो बालिग होने के बाद में उसके ऊपर नमाज फ़र्ज हो जाती है। उसके बाद से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि नमाजें उनकी छूट जाती हैं। तो ये जागने वाली जो इबादत की रातें आती है ना, तो उसमें लोग जब इबादत करते हैं तो क़ज़ाए उम्री पढ़ना चाहिए, ठीक है। नफल नमाज जिनकी फजीलत है वो पढ़ लें, उसके बाद जितना भी हो सके आपके ऊपर जो नमाजें फ़र्ज थी वो आपसे छूट गई हैं ना, तो उन नमाज़ों को आप ज़रूर अदा करिएगा। क्यों? इसलिए कि मैदान महशर में आपसे नमाज के बारे में ज़रूर पूछा जाएगा, नमाज के बारे में ज़रूर सवाल होगा, नफल नमाज के बारे में नहीं। जो नमाजें आपके ऊपर फ़र्ज़ हैं जो आपसे छूट गई हैं ना, उनके बारे में आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। तो इसलिए आप इन रातों में क़ज़ाए उम्री ज़रूर पढ़ा करें, ठीक है। अब नफल 4 रकात नमाज नफल आपको कैसे पढ़ना है और उसका कितना बड़ा सवाब है वो अभी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। उससे पहले आपको मैं बता देता हूं कि क़ज़ा नमाज किस तरीके से आपको पढ़ना है और फिर जब रात को आप इबादत करेंगे तो सहरी करके दूसरे दिन को फिर रोज़ा रखेंगे 27 रजब का। तो एक रोज़ा रखना है, 2 रखने हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। पहले आप क़ज़ाए उम्री के बारे में समझ लें। तो देखिए क़ज़ाए उम्री आपको इस तरीके से पढ़ना है, जो फ़र्ज़ नमाजें हैं या वाजिब नमाजें हैं उनकी आपको क़ज़ा करना होगी। जैसे मान लीजिएगा फ़जर में 4 रकात नमाज है तो उसमें आपको 2 फ़र्ज़ पढ़ने होंगे, सुन्नतों की क़ज़ा नहीं है। सुन्नत मुअक्कदा की, सुन्नत गैर मुअक्कदा की, नफलों की इनकी क़ज़ा नहीं होती है, बल्कि जो फ़राइज़ हैं उनकी आपको क़ज़ा करना है और जो वाजिब है, जैसे मान लीजिएगा इशा में 4 रकात नमाज आपको फ़र्ज़ पढ़ना है और 3 रकात नमाज आपको वित्र पढ़ना है, ठीक है। तो फ़र्ज़ों की और वाजिब की क़ज़ा है, सुन्नत मुअक्कदा की, सुन्नत गैर मुअक्कदा की, नफलों की इसकी क़ज़ा नहीं होती है, ठीक है। ये आप समझ गए। अब आइएगा कि क़ज़ाए उम्री की आपको नियत कैसे करना, क़ज़ा नमाज आपको किस तरीके से पढ़ना है। जैसे आपकी फ़जर की नमाज छूट गई है और जब से आप बालिग हुए हैं, जब से आपके ऊपर नमाज़ें फ़र्ज़ हुई हैं और आपको ये नहीं पता कि हमारी कितनी नमाज़ें छूट गई, कौन से दिन की छूटी हैं, कौन सी तारीख की छूटी हैं, आप बिल्कुल भूल चुके हैं और आपको बिल्कुल भी पता नहीं है, ठीक है। तो अब कैसे अदा करेंगे, तो इसका तरीका फ़ुक़हा किराम ने इसके ताल्लुक़ से लिखा है और बहार शरीयत के अंदर भी इसका जिक्र किया गया है कि आपको इस तरीके से करना है कि जैसे आप फ़जर की नमाज़ पढ़ें, ठीक है, आप रात में इबादत कर रहे हैं, फ़जर की नमाज आप क़ज़ा कर रहे हैं, तो इस तरीके से आप नियत करेंगे कि नियत की मैंने 2 रकात नमाज फ़र्ज़ फ़जर के क़ज़ा जो मेरे सबसे पहले के ज़िम्मे में बाकी है,
جو سب سے پہلے کے، تو آپ کی زندگی میں جو سب سے پہلے فجر کی نماز چھوٹی ہوگی تو ادھر سے ادا ہوتی چلی آئے گی. ٹھیک ہے، نیت کی میں نے 2 رکعت نماز فرض فجر کے جو میرے سب سے پہلے کے ذمے میں باقی ہے وہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر. ٹھیک ہے، اس طریقے سے پھر اسی طریقے سے ظہر کی بھی آپ کو نیت کرنا ہے. نیت کی میں نے 4 رکعت نماز فرض ظہر کے جو میرے سب سے پہلے کے ذمے میں باقی ہے وہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر. اس طریقے ایسے ہی وطر کی نماز ادا کرنا ہے. نیت کی میں نے 3 رکعت نماز وطر واجب جو میرے سب سے پہلے کے ذمے میں باقی ہیں وہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر. اس طریقے سے آپ نیت کریے گا. تو بار بار آپ کو اسی طریقے سے ریپیٹ کرنا ہے، جو میرے سب سے پہلے کے ذمے میں باقی ہے، جو میرے سب سے پہلے کے ذمے میں باقی ہے، تو ادھر سے آپ کی نماز ادا ہوتی چلی آئے گی. اس طریقے سے فقہاء کرام نے لکھا ہے کہ یہ طریقہ ہے. اس طریقے سے آپ قضاء عمری آپ پڑھیے گا نماز. ٹھیک ہے، تو قضا نماز کی نیت کیسے کی جاتی ہے وہ آپ نے سن لی ہے. کن کن چیزوں کی قضا کرنا ہے آپ کو وہ آپ نے سماعت کر لی ہے. اب آئیے گا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کن کن وقتوں میں آپ قضا نماز نہیں پڑھ سکتے. دیکھیے گا، سورج نکلتے وقت، ٹھیک ہے، آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. سورج ڈوبنے کے وقت میں نماز نہیں پڑھ سکتے. فقہاء کرام نے لکھا ہے اگر اس دن اگر سورج ڈوبنے کے وقت میں اگر آپ کے عصر کی نماز قضا ہو گئی ہے، چھوٹ گئی ہے، تو اس وقت میں آپ پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اتنی تاخیر نہیں کرنا چاہیے. اب زوال کے وقت میں بھی نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے. مکروہ اوقات جو ہیں وہ یہی ہیں: سورج نکلتے وقت، سورج ڈوبنے کے وقت میں اور زوال کے وقت میں. ٹھیک ہے، اب رات میں آپ عبادت کر رہے ہیں، قضاء عمری آپ پڑھیے گا. اب آپ کو کرنا ہے کیا ہے کہ کس طریقے سے آپ کو روزہ رکھنا ہے. ٹھیک ہے، کس طریقے سے آپ کو روزہ رکھنا ہے. تو دیکھیے گا، میں تو یہی کہوں گا کہ 26 تاریخ اور 27 تاریخ کا آپ کو روزہ رکھنا ہے. 26 اور 27 2 روزے آپ رکھ لیں، 26 رجب کا اور 27 رجب کا، یہ زیادہ بہتر ہے. نہیں تو آپ ایک روزہ بھی رکھ سکتے ہیں 27 رجب کا. رات میں آپ نے عبادت کی، سحری کریں گے، اور سحری کرنے کے بعد میں آپ جو ہے روزے کی نیت کریں گے. روزے کی نیت آپ کو اس طریقے سے کرنا ہے: وہ بھی سومی غد نویت من شہر رجب. ٹھیک ہے، اس طریقے سے آپ کو نیت کرنا ہے. افطار: اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت. یہ دعا جو میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ افطار کرنے کے بعد میں آپ کو پڑھنا ہے. آپ بسم اللہ پڑھ کے کھجور یا پانی سے افطار کر لیں، اور اس کے بعد میں جب افطار آپ کر لیں گے تو اس دعا کو آپ کو پڑھ لینا ہے. سمجھے؟ اب آئیے گا نفل نماز، 4 رکعت نفل نماز میں آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیے گا، نیت آپ کو اس طریقے سے کرنا ہے: چاروں رکعت کی نیت ایک ساتھ کرنا ہے. نیت کی میں نے 4 رکعت نماز نفل واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر. آپ کو ثنا پڑھنا ہے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد میں جو بھی سورت آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لینا ہے. دوسری رکعت پہ آپ کو سلام نہیں پھیرنا ہے، بلکہ کھڑے ہو جانا ہے. پھر تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھ کے اور سورت ملانا ہے. پھر چوتھی رکعت بھی پڑھنا ہے. پھر چوتھی رکعت میں آپ کو سلام پھیرنا ہے. اس کے بعد میں 100 مرتبہ آپ کو یہ درود شریف پڑھنا ہے، 100 مرتبہ استغفار کرنا ہے، اور 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ پڑھنا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو دعا مانگنا ہے. علماء فرماتے ہیں اس طریقے سے اگر آپ دعا مانگیں گے نفل نماز پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں، تو آپ کے جو بھی مقصد ہوں گے جائز، اللہ پاک آپ کی جائز دعا کو قبول فرمائے گا. اگر آپ بیماری میں ہیں، پریشانی میں ہیں، قرض میں مبتلا ہیں، جو بھی آپ کی دقتیں ہیں ساری آپ اپنے سامنے رکھیے گا اور نام لے کر کے آپ دعا مانگیے گا. اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ کی دعا قبول ہوگی. اور یہاں پر ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، دیکھیے گا، اس رات میں آپ توبہ کریے گا اپنے گناہوں سے. ٹھیک ہے، اور توبہ تو جتنی جلدی ہو سکے، اگر آپ سے کوئی گناہ ہو گیا ہے تو توبہ کر لیں، کیونکہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. لیکن اس رات میں لوگ جاگ کر کے عبادت کرتے ہیں تو اپنے گناہوں سے توبہ بھی کریں، نفل نماز بھی پڑھیں، قضا نماز بھی پڑھیں، اور دوسرے دن کو روزہ بھی رکھیں. کون کون ہمارے اسلامی بھائی وہ ہیں جو رات کو جاگ کر کے عبادت کریں گے اور دوسرے دن کو روزہ رکھیں گے؟ آپ ایک روزہ رکھیں، 2 روزے رکھیں گے تو زیادہ بہتر ہے. تو کون کون روزہ رکھیں گے، عبادت کریں گے، نیچے کمنٹ ضرور کریے گا، میں ان کے لیے دعا کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.